अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वॉइस न्यूज और मैं हूं दरक्षा इरफान और मैं हूं जुरेश चौधरी। सबसे पहले वॉइस हेडलाइंस। गवर्नर जारी सेशन में नया सेशन नहीं बुला सकते। स्पीकर की रोलिंग कानूनी है, इसे चैलेंज नहीं किया जा सकता। आइन में दर्ज है जो इजलास गवर्नर बुलाएंगे इसे मुलतवी भी गवर्नर करेंगे। बराए मेहरबानी गवर्नर गैर आइनी ऑर्डर पेश ना करें। आज गवर्नर को खत लिख रहा हूं, बताऊंगा कि मुझे 209A और 238 के तहत इख्तियारात हासिल हैं। मैं हाउस कस्टोडियन हूं, इस इमारत की अज़म का हमने ख्याल करना है। स्पीकर पंजाब सब्तैन खान असम्बली की मीडिया से गुफ्तगू। परवेज इलाही ने कल वजीर आला का एतमाद का वोट नहीं लिया। परवेज इलाही अब आईनी तौर पर वजीर आला पंजाब नहीं रहे। वजीर आला को डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन गवर्नर की जानिब से जारी होना है। जैसे ही गवर्नर पंजाब नोटिफिकेशन जारी करेंगे अमल दरामद हो जाएगा। फैसले पर अमल दरामद ना होने पर गवर्नर वफाकी हुकूमत को गवर्नर राज के लिए लिख सकते हैं। गवर्नर हाउस के बाहर हंगामा किया तो इसका पूरा बंदोबस्त कर रहा है। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू। राना सनाउल्लाह ने पता नहीं कानून की डिग्री कहां से हासिल की। राना सनाउल्लाह की सियासी तरबियत का अंदाजा पूरी कौम को अच्छी तरह से है। चौधरी परवेज इलाही आईनी और कानूनी तौर पर वजीर आला पंजाब हैं। आपके चंद दिनों के वजीर आला गैर आईनी थे जो भाग जाते हैं। आप हमेशा गैर आईनी इक़दामात से फायदा उठाने की कोशिश की। तर्जुमान पंजाब हुकूमत मुशर्रफ जमशेद चीमा का अपने ट्वीट में रद्द-ए-अमल। वफाकी हुकूमत का पंजाब में रेंजर्स और FC तैनात करने का फैसला। गवर्नर हाउस की सिक्योरिटी रेंजर्स के सपुर्द कर दी गई। गवर्नर हाउस के गेट के बाहर खारदार तारें लगा दी गई। रेंजर्स और FC एहलकारों की भारी नफरी गवर्नर हाउस पहुंच गई। सिंध हुकूमत का स्ट्रीट क्राइम्स के खिलाफ सख्त ऑपरेशन करने का फैसला। वजीर आला सिंध ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन तेज करने की हिदायत कर दी। DG रेंजर्स को भी पेट्रोलिंग बढ़ाने की हिदायत। सूबे में गैर कानूनी तौर पर आने वालों के गैर मुल्कियों को वापस भेजा जाएगा। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा, दहशतगर्द तंजीमों को अमन खराब करने की इजाजत नहीं देंगे। तालीम का फ़रोग मुल्क की अव्वलीन ज़रूरत है, जिसके लिए हर मुमकिन इक़दामात किए जा रहे हैं। मेरियन अकेडमी यूनिवर्सिटी के क़याम का मंसूबा खुशाइंद है। बहरी अमूर की वजारत यूनिवर्सिटी के क़याम में हर मुमकिन मावनत और रहनुमाई करेगी। वफाकी वज़ीर बहरी अमूर सैयद फैसल सब्जवारी पाकिस्तान मेरियन अकेडमी की पासिंग आउट तकरीब से खिताब। ईरान और सऊदी अरब के बाद 2016 के बाद पहली मरतबा आला सतह पर बातचीत। ईरानी वजीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ने कहा, उर्दून कॉन्फ्रेंस की साइड लाइन्स पर सऊदी हम मनसब से बातचीत की। शहजादा फैसल ने यकीन दिलाया कि सऊदी अरब ईरान के साथ मुज़ाकरात जारी रखना चाहता है। रमीज राजा की सरबराही चलने वाली रजीम अब नहीं रही। कोशिश होगी आइंदा 3 माह में बेहतरी काम करे। बुनियादी एजेंडा डोमेस्टिक क्रिकेट की बहाली है। PCB मैनेजमेंट कमेटी की सरबराह नजम सेठी चार्ज संभालने के बाद मीडिया से गुफ्तगू। न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम पाकिस्तान पहुंच गई। कराची एयरपोर्ट पर PCB हुकाम ने मेहमान टीम का इस्तकबाल किया। पाक न्यूजीलैंड पहला टेस्ट 26 दिसंबर से कराची में शुरू होगा। और पाकिस्तानी फिल्म जॉयलैंड ऑस्कर अवार्ड के लिए शॉर्ट लिस्ट। जॉयलैंड को बेहतरीन बैनुल अक़वामी फीचर फिल्म की कैटेगरी में शामिल किया गया है। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताते चलें कि चेयरमैन PTI इमरान खान ने कहा कि गवर्नर पंजाब का इकदाम गैर कानूनी है। तमाम इदारों को अपनी हद में रहते हुए काम करना चाहिए।
साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने एक बयान में कहा कि जब तक रोल ऑफ लॉ नहीं बना मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। अमेरिका की गुलामी से निकलने के लिए मुल्क में इंसाफ का निज़ाम बहाल होना और तमाम इदारों को अपनी हदूद में रहते हुए काम करना होगा। इन्होंने इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि मुल्क की मौजूदा मुआशी सूरत हाल की ज़िम्मेदार जनरल बाजवा हैं। असम्बलियों को तहलील करना हमारा आईनी हक है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि परवेज़ इलाही आईनी तौर पर वज़ीर आला नहीं रहे। डी नोटिफिकेशन जल्द जारी हो जाएगा। राना सनाउल्लाह ने अपने एक बयान में कहा कि जैसे ही गवर्नर पंजाब ऑर्डर जारी करेंगे इस पर अमल दरामद करवाएंगे। आईनी तकाजे पर अमल दरामद को रोका जाएगा तो गवर्नर वफाक को लिख सकते हैं। वफाकी कबीना की मंजूरी के बाद गवर्नर राज लग जाएगा। अगर ऐसा हुआ तो गवर्नर राज 2 माह के लिए आ जाएगा। गवर्नर पंजाब आइन के तहत अपने इख्तियारात का इस्तेमाल कर रहे हैं। पीटीआई रहनुमा असद उमर ने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट से जो मुआवनत हमें हासिल थी वो मौजूदा हुकूमत को हासिल नहीं। पीटीआई रहनुमा असद उमर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि कोई शक नहीं 3 साल पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट में तमीरी वर्किंग रिलेशनशिप रहा। सिविल और अस्करी इदारों के दरमियान इश्तराक का बराह रास्त फ़ायदा मुल्क को हुआ। पीटीआई रहनुमा ने कहा कि ये हकीकत है कि अमन व आमा की सूरत हाल बदतरीन बिगड़ रही है। आइन में निगरान हुकूमतों की मुद्दत में तोसी की कोई गुंजाइश नहीं है। निगरान हुकूमतों की मुद्दत में तोसी के लिए आइन पर तलवार चलाना होगी। इन्होंने कहा कि अरकान असम्बली स्पीकर के पास जाएंगे ताकि इनके इस्तीफ़े मंजूर किए जाएं। मौजूदा बंदोबस्त इक़्तिदार में रहा तो हमारा सियासी फ़ायदा है लेकिन मुल्क के लिए नुकसानदेह है। मामले खसूसी वज़ीर आज़म अता तारड़ का कहना है कि परवेज़ इलाही को इज्जत से इस्तीफ़ा देकर घर चले जाना चाहिए। मशीर वज़ीर आज़म अता तारड़ ने गवर्नर हाउस के बाहर मीडिया से बात करते हुए कहा कि गवर्नर पंजाब ने आईनी तौर पर एतमाद के वोट का कहा। सेशन के दौरान भी एतमाद के वोट का कहा जा सकता है। उन्होंने कहा कि समझ नहीं आती ये लोग एतमाद के वोट से क्यों भाग रहे हैं। इनके पास मौजूदा तादाद मौजूद नहीं और क़यामत के दिन तक इनका तादाद पूरी नहीं होगी। परवेज़ इलाही को इज्जत से इस्तीफ़ा देकर घर चले जाना चाहिए। अता तारड़ ने कहा कि गवर्नर कोई गैर कानूनी कदम उठाने को तैयार नहीं। फवाद चौधरी जबकि जी क्लास में थे इस वक्त से इन्होंने झूठ बोलना शुरू किया। बताया जाए गवर्नर ने कौन सा गैर आईनी कदम उठाया। उन्होंने तो बर्बादी का मुजाहरा किया और कानूनी पोजीशन को वाज़ेह कर दिया और ये गवर्नर की सूबेदार के वज़ीर आला को कब डी-नोटिफाई करेंगे। तर्जुमान पंजाब हुकूमत मुसर्रत जमशेद चीमा का कहना है कि पंजाब में अगर कोई गैर आईनी कदम उठाया गया तो आइन शिकनी का मुकदमा होगा। तर्जुमान पंजाब हुकूमत ने अपने बयान में कहा है कि गवर्नर पंजाब के पास वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने का इख्तियार नहीं और गवर्नर के पास असम्बली सेशन के दौरान असम्बली इजलास बुलाने का इख्तियार भी नहीं। इन्होंने कहा कि राना सनाउल्लाह कल अपने बयान से भाग चुके हैं। अगर कोई गैर आइनी कदम उठाया गया तो इन पर आइन शिकनी का मुकदमा होगा। अमीर जमातुल इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान का कहना है कि सिंध हुकूमत का नाअहली और करप्शन ने शोबे सेहत और तमाम सरकारी हस्पताल तबाह कर दिए हैं। हाफिज नईमुर रहमान ने अपने बयान में कहा कि सिंध हुकूमत की नाअहली और करप्शन ने पूरे महकमा सेहत और तमाम सरकारी हस्पतालों को तबाह व बर्बाद कर दिया। लियारी जनरल हस्पताल, नर्सिंग कॉलेज और बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज करप्शन और तालिब इल्मों से लूट मार को बेनकाब करने पर रुकने सिंध असम्बली सैयद मुदारश पर हमले मुहासरे में रखने, बदसलूकी और तशद्दुद की शदीद मजम्मत करते हैं और मुतालबा करते हैं कि इस वाक़े की फिलफरूफ FIR दर्ज की जाए। हमले में मुलव्विस अफराद, करप्शन करने और इनकी सरपरस्ती करने वालों के खिलाफ सख्त नादीबी कार्रवाई की जाए। उन्होंने कहा कि जब स्पीकर सिंध असम्बली और IG के कहने पर भी FIR दर्ज नहीं की गई तो हुकूमत और रियासत की रट कहाँ है और वो कौन सी ताकत है जो इस करप्शन और लूट मार की सरपरस्ती कर रही है। PTI रहनुमा फवाद चौधरी ने जुमे को असम्बलियां तहलील होने की नफी कर दी। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने अपने एक बयान में कहा कि पंजाब का मामला ताखीर का शिकार हुआ तो सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तहलील होगी। इन्होंने कहा कि पंजाब में तकनीकी और कानूनी वजूहात की बिना पर असम्बली 23 दिसंबर को
اسمبلی تحلیل نہیں ہو سکی، خیبر پختونخوا اسمبلی کو پنجاب کے ساتھ تحلیل کیا جائے۔ رہنما پی ٹی آئی نے کہا کہ ہائی کورٹ کا بھی یہ فیصلہ ہے کہ اعتماد کے ووٹ کے لیے کم از کم 10 کا وقت دینا چاہیے۔ جمعہ کو عدم اعتماد کی تحریک پر عمل کا آغاز ہو جائے گا۔ پرویز الہی یوں ہی عمران خان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے، اس حمایت کے بدلے صوبائی اسمبلی کی 30 اور قومی اسمبلی کی 15 نشستوں پر ایڈجسٹمنٹ دی گئی ہے۔ رہنما پی ٹی آئی شفقت محمود نے بڑا انکشاف کر دیا۔ نجی ٹی وی پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے شفقت محمود نے کہا کہ کاف لیگ کے جن 45 نشستوں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا مطالبہ کیا، ان کی تعداد میں رد و بدل ہو سکتا ہے۔ شفقت محمود نے جمعے کو پنجاب اسمبلی ٹوٹنے کے امکانات کو بھی مسترد کرتے ہوئے کہا کہ اگر تحریک عدم اعتماد نہ آتی تو اسمبلیاں جمعے کو ٹوٹ جاتی۔ اب پہلے تحریک کے معاملے طے ہوں گے، پھر اسمبلیاں توڑنے کی باری آئے گی۔ پی ٹی آئی نے قومی اسمبلی میں پیش نہ ہونے اور استعفوں کی منظوری کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا اعلان کر دیا۔ تحریک انصاف کے رہنما سینیٹر شبلی فراز نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ پی ٹی آئی نے قومی اسمبلی میں پیش نہ ہونے کا فیصلہ کیا ہے کیونکہ تحریک انصاف استعفوں کی منظوری کے لیے سپریم کورٹ سے ہی رجوع کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے جلد بازی میں اجلاس بلا کر سازشی ذہنیت کا مظاہرہ کیا۔ حکومت نے ایک روزہ اجلاس ملتوی کر کے عجلت میں اجلاس طلب کیا۔ حکومتی حکمت عملی سازشی ذہنیت کی عکاسی ہے۔ اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ طالبان کو شدت پسندوں کے خلاف آپریشن میں مدد کی ضرورت ہوگی، فراہم کریں گے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ کالعدم ٹی ٹی پی پاکستان کے لیے ریڈ لائن ہے۔ افغان طالبان کو بتا دیا کہ ہمارے تعلقات ٹھیک نہیں رہیں گے۔ اگر ثابت ہوا کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی کو روک نہیں رہے تو اسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف سب سے زیادہ قربانیاں دیں۔ چاہتے ہیں کہ افغانستان میں امن و استحکام ہو۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کا کردار کلیدی رہے گا۔ خطے کے امن افغانستان کے امن سے مشروط ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ میں سفارت خانے کی ملکیت عمارت کا بکنا ضروری ہے۔ عمارت کی حالت مخدوش ہے، اس پر ٹیکس اور اخراجات بہت زیادہ لگ سکتے ہیں، جبکہ نیو یارک میں ہوٹل کی فروخت کے حق میں نہیں۔ بلٹن میں کچھ مزید خبریں شامل کریں گے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ عامر ذوالفقار خان آئی جی پنجاب تعینات، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے عامر ذوالفقار خان کو بطور آئی جی پنجاب تعینات کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ گریڈ 21 کے افسر عامر ذوالفقار اس سے قبل ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل ANF تعینات تھے۔ محمد عامر ذوالفقار خان کا تعلق پولیس سروس آف پاکستان کے 19ویں کامن سے ہے۔ محمد عامر ذوالفقار اس سے قبل آئی جی نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس اور آئی جی اسلام آباد پولیس بھی رہ چکے ہیں۔ اور جوڈیشل مجسٹریٹ شرفی نے مرحوم ڈاکٹر عامر لیاقت کی اہلیہ دانیہ شاہ کی درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ عامر لیاقت کی نازیبہ ویڈیو کے کیس میں گرفتار ملزمہ دانیہ شاہ کی درخواست ضمانت پر سماعت کراچی کی جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت میں ہوئی۔ سماعت کے دوران FIA کے پروسیکیوٹر نے موقف اختیار کیا کہ ویڈیو کب کہاں بنائی گئی ہمیں اس کا پتہ نہیں چلا کیونکہ ہمیں ملزمہ کا ریمانڈ نہیں دیا گیا تھا۔ پروسیکیوٹر کے موقف پر جوڈیشل مجسٹریٹ مکیش کمار نے ریمارکس دیے کہ آپ کو 3 دن کا ریمانڈ تو دیا گیا تھا، آپ جیل میں جا کر بھی تفتیش کر سکتے تھے۔ بعد ازاں عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد دانیہ شاہ کی درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ پنجاب بھر میں شدید دھند کے باعث شہریوں کو آج تیسرے روز بھی سفری مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں زینت شہزادی کی اس رپورٹ میں۔ صوبائی دارالحکومت سمیت پنجاب کے بیشتر علاقوں کو دھند نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ دھند کی شدت کے باعث ٹھوکر نیاز بیگ اور رنگ روڈ بند کر دیا گیا ہے۔ چیف ٹریفک آفیسر لاہور ڈاکٹر اسد ملہی نے شہریوں سے محتاط رہنے کی اپیل کی ہے۔ اس کے علاوہ کوٹ مومن سے فیصل آباد تک موٹر وے سیکشن بند کر دیا گیا۔ دھند کے باعث پشاور برہان شاہراہ پر بھی مسافروں کو مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ DIG موٹر وے پولیس نے عوام سے گزارش کی ہے کہ شہری فوگ اینڈ سموک کی
وجہ سے غیر ضروری سفر کرنے سے گریز کریں۔ تاہم ضروری سفر کی صورت میں ڈرائیوروں کو فوگ لائٹس کا استعمال کرنا چاہیے۔ بیک لائٹس اور وائپرز کے استعمال کو یقینی بنائیں۔ مزید یہ کہ سفر شروع کرنے سے پہلے ہیلپ لائن 130 سے معاونت طلب کر لی جائے۔ لاہور میں دھند کے باعث علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشنز بھی کافی حد تک متاثر ہوا اور تمام بین الاقوامی فلائٹ آپریشنز پنجاب کے دارالحکومت لاہور سے اسلام آباد منتقل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اور مسلم لیگ نون کے صدر شاہ غلام قادر کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف جلد عدم اعتماد کی تحریک لا رہے ہیں۔ سردار تنویر الیاس کو مزید برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ آزاد کشمیر میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے شاہ غلام نے کہا کہ تحریک انصاف نے ایسا وزیر اعظم مسلط کیا جو دن کو سوتا اور رات کو جاگتا ہے۔ ہمارے دور حکومت کے ترقیاتی منصوبے بند کر دیے گئے۔ پی ٹی آئی کی حکومت نے MNCH کے سینکڑوں ملازموں کو نوکریوں سے نکال دیا گیا جبکہ بغیر اشتہار کے ملازمین بھرتی کیے جا رہے ہیں۔ شاہ غلام نے کہا کہ وزیر اعظم تنویر الیاس نے وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ غیر اخلاقی رویہ اختیار کیا اور نازیبا الفاظ استعمال کر کے وفاقی توہین کی۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ سردار تنویر الیاس کو گھر بھیجنے کے لیے لاہ عمل طے کریں۔ اس حوالے سے جلد ہی عوام کو خوشخبری ملے گی۔ امریکہ کی یوکرین کو جنگی امداد خیرات نہیں سرمایہ کاری ہے، یوکرینی صدر زیلنسکی نے واضح کر دیا۔ یوکرینی صدر نے حملوں کے بعد پہلی بار امریکہ کا دورہ کیا جس میں انہوں نے امریکی صدر جو بائیڈن سے ملاقات کی۔ ملاقات کے بعد یوکرینی صدر نے واشنگٹن ڈی سی میں امریکی کانگریس سے خطاب میں اس عزم کا اظہار کیا کہ یوکرین کبھی ہتھیار نہیں ڈالے گا اور روس کے ساتھ کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ زیلنسکی نے روس کے خلاف جنگ میں یوکرین کی حمایت کرنے پر امریکہ کا شکریہ ادا کیا اور انہیں یاد دلایا ہے کہ یوکرین کے لیے فوجی امداد خیرات نہیں بلکہ دنیا میں جمہوریت اور اسلامی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے ایک سرمایہ کاری ہے۔ زیلنسکی نے کہا کہ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی اور یوکرین کے لیے مسلسل امریکی حمایت قابل تعریف ہے۔ چینی حکومت نے ایک بار پھر پاکستان کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔ عوامی جمہوریہ چین کے سفیر رونگ نونگ نے وفاقی وزیر خزانہ اور ریونیو سینیٹر محمد اسحاق ڈار سے ملاقات کی۔ وزیر خزانہ نے جمہوریہ چین کے سفیر کا خیر مقدم کیا جبکہ دو طرفہ تعلقات بالخصوص اقتصادی اور مالیاتی شعبوں میں مزید وسعت دینے کے دستیاب مواقعوں پر غور کیا گیا۔ اس موقع پر چینی سفیر نے حکومت کی جانب سے مالیاتی اور اقتصادی استحکام کو برقرار رکھنے اور بڑھانے کے لیے کیے جانے والے پالیسی اقدامات کی تعریف کی جبکہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے ملاقات کے اختتام پر چینی سفیر کے مسلسل تعاون اور معاونت پر شکریہ ادا کیا اور دونوں ممالک کے درمیان دیرینہ اور مضبوط دوستانہ تعلقات کو سراہا۔ افغان حکومت کے فیصلے پر حیرت اور افسوس ہوا۔ سعودی عرب نے بھی خواتین کی اعلیٰ تعلیم کی پابند پر تشویش کا اظہار کر دیا۔ عالمی میڈیا کے مطابق سعودی وزارت خارجہ نے کہا کہ افغان طالبان خواتین کی اعلیٰ تعلیم پر پابندی کا فیصلہ واپس لیں جبکہ طالبان کے فیصلے پر حیرت اور افسوس ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین پر اعلیٰ تعلیم کی پابندی کے فیصلے پر تمام مسلم ممالک ورطہ حیرت میں ہیں اور یہ فیصلہ افغان خواتین کے جائز شرعی حقوق کے بھی منافی ہے کیونکہ اسلام خواتین کو تعلیم حاصل کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ چیئرمین مینجمنٹ کمیٹی PCB نجم سیٹھی کا کہنا ہے کہ رمیز راجہ کی صدارت میں چلنے والی رجیم اب نہیں رہی۔ چیئرمین مینجمنٹ کمیٹی CCB نجیم سیٹھی نے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ PCB کا 2014 کا آئین پھر سے بحال ہو گیا۔ مینجمنٹ کمیٹی دن رات فرسٹ کلاس کرکٹ کی بحالی کے لیے کام کرے گی۔ ہزاروں کرکٹرز کو روزگار ملے گا۔ کرکٹ میں بحران کا خاتمہ ہونے جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ PCB میں تبدیلی کو خوش آمدید کہنے پر تمام کرکٹ جنونیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہمیں آپ کی نیک تمناؤں کی ضرورت ہے کیونکہ ابھی کرنے کو بہت سارا کام ہے اور کچھ ہوئے کاموں کو ختم کرنا ہے۔ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم دورہ پاکستان کے لیے کراچی پہنچ گئی۔
क्यू स्क्वाड पाकिस्तान के खिलाफ 2 टेस्ट और 3 वनडे मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज में हिस्सा लेने कराची पहुंच गया है। टेस्ट सीरीज में न्यूजीलैंड की क़यादत टीम साउथी, जबकि वनडे सीरीज में केन वेल्सलम करेंगे। दोनों टीमों के दरमियान सीरीज का पहला मैच 26 दिसंबर से कराची में खेला जाएगा, जबकि गुज़िश्ता बरस न्यूजीलैंड सीरीज खेलने के लिए पाकिस्तान पहुंची थी, लेकिन एक धमकी अमेज जाली ईमेल की बुनियाद पर पहले मैच से चंद ही घंटे कबल न्यूजीलैंड ने खेलने से इनकार कर दिया था। और पाकिस्तानी फिल्म जॉयलैंड को दुनिया के सबसे बड़े ऑस्कर अवार्ड लेने की शॉर्टलिस्ट कर दिया गया है। जॉयलैंड को बेहतरीन बैनुल-अक़वामी फीचर फिल्म की कैटेगरी में 92 ममालिक से शॉर्टलिस्ट किया गया। इंटरनेशनल फीचर फिल्म की कैटेगरी में फिल्म जॉयलैंड का मुकाबला 14 मजीद फिल्मों से है, जिनमें भारत, कोरियन, स्वीडन और फ्रांस की फिल्में शामिल हैं, जिस पर जॉयलैंड की एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर मुलामा यूसुफजई ने डायरेक्टर साइम सादिक को मुबारकबाद के लिए टेलीफोन किया और ऑस्कर के लिए शॉर्टलिस्ट होने पर मलाला यूसुफजई ने खुशी का भी इजहार किया। मलाला ने कहा कि जॉयलैंड ऑन स्क्रीन ऑफ स्क्रीन टीम ने शानदार कारकर्दगी का मुजाहिरा किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए वॉइस न्यूज़। अब आप देख सकेंगे प्रोग्राम वॉइस एट 7।